इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, सबसे पहले तो योब के अंदर जो हमारे फौजी शहीद हुए और जो ज़ख्मी हुए, मैं सारी कौम की तरफ से उनके ख़ानदानों को, उनके बहन भाई रिश्तेदार, बीवी बच्चे, माँ बाप, हम सब सारी कौम की तरफ से आपके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह आपको सब्र दे और आपको ताकत दे ये मुश्किल वक्त का सामना करने के लिए। और मैं ये भी मुझे जब मैं सुनता हूँ कि कुरम में भी कुछ इंतशार है और हमारे पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पे पुलिस के अंदर काफ़ी इस साल काफ़ी शहादतें हुई हैं, तो मैं सिर्फ आज एक बात कहना चाहता हूँ कि मैंने जनरल बाजवा को जब अफ़गानिस्तान के अंदर पता था कि अमरीकी वहाँ से निकलने लगे हैं, तो मैं तब से उनको कह रहा था कि मुझे खौफ है पाकिस्तान की सिक्योरिटी का इशू, कि अगर वहाँ सिविल वॉर होगी अफ़गानिस्तान में तो उसका सारा फॉल आउट पाकिस्तान में आएगा। मैं अपनी कैबिनेट को बताता रहा, सारी मेरी कैबिनेट गवाह है कि मैं उन सब को कहता था कि जो 21 और 22 की सर्दियाँ वो हमारे लिए बहुत अहम, क्रिटिकल है, मुश्किल है, सबको मैं बताता था। और मैंने जब जनरल फैज़ की बात की और जनरल बाजवा को मैंने समझाया कि सिर्फ जनरल फैज़ को सर्दियों तक इसलिए रखना चाहता हूँ कि वो 5 साल से वो सिक्योरिटी चीफ हैं, इंटेलिजेंस के चीफ थे पाकिस्तान में, उनके राब्ते थे अफ़गानिस्तान के तालिबान से भी, दूसरी हुकूमत से भी, और उनका होना उस वक्त बड़ा ज़रूरी था जब ये चेंज ओवर हो रहा। तो मैंने कभी भी ये नहीं सोचा था कि आर्मी चीफ जनरल फैज़ को मैंने बनाना है, क्योंकि मुझे तो पता ही नहीं था बाकी कौन थे जो रनिंग में थे। लेकिन ये जनरल बाजवा ने अपनी उनको लोगों को बताया हुआ था कि इमरान खान ने फैसला किया हुआ है, उनको मेरे खिलाफ किया। और जो असल इशू था कि जब ये चेंज ओवर हो रहा था अफगानिस्तान में, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट था कि उस वक्त जो एक्सपीरियंस्ड सिक्योरिटी चीफ था वो डील करता, क्योंकि अगर हमने और मेरी कैबिनेट गवाह इसकी, मैं बार बार कहता गया कि अगर हमने ये सही तरह ट्रांजिशन हमने ना की तो पाकिस्तान को मसले मसाला आएंगे। और शुरू में कुछ नहीं हुआ, लेकिन क्योंकि ना टाइम दिया गवर्नमेंट ने, जो इन्होंने फेडरल गवर्नमेंट लेके आए, ना इनको कोई इंटरेस्ट था, ये तो अपने चोरियां माफ करने में लग गए थे साथ ही, ना इनको समझ थी। उसके अलावा जो मसला आया, जैसे हमने गवर्नमेंट्स अपनी पख्तूनख्वा की और ये पंजाब की जब ख़त्म की, और ये जो केयर टेकर सेटअप आया, केयर टेकर सेटअप को उनको कोई इंटरेस्ट ही नहीं है इस चीज़ के अंदर, ना उनकी कोई अहलियत है। पख्तूनख्वा के केयर टेकर सेटअप की बात कर रहा हूँ, वहाँ ANP और JUI वहाँ हुकूमत कर रही हैं केयर टेकर के नाम पे, और वहाँ ज़रा करप्शन की ज़रा रेट्स देखें कि जो करप्शन किस लेवल की हो रही है, लेकिन किसी को उसकी परवाह नहीं है। सिर्फ एजेंडा एक है कि किस तरह तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना है। हर रोज़ तहरीक इंसाफ के लोगों के घरों पे जाते हैं, उनको वहाँ पख्तूनख्वा में गाड़ियाँ उठा लेते हैं। पख्तूनख्वा के अंदर जिधर ख़ास तौर पे कंजर्वेटिव हैं लोग, उधर घरों में भी घुसना शुरू हो गए हैं। और सिर्फ कोशिश उधर भी और सारे पाकिस्तान में है कि इस वक्त तहरीक इंसाफ को कैसे ख़त्म करना है। सारा इंटेलिजेंस एजेंसीज की कॉन्सेंट्रेशन बजाय ये कि वो देखें कि मुल्क को सिक्योरिटी दें, जो कि ये फैलती जा रही है, ये जो दहशतगर्दी है, बजाय उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करें, वो सारी कॉन्सेंट्रेशन है कि इस पार्टी को कैसे ख़त्म करना है। इलेक्शन आ रहे हैं, इलेक्शन से पहले पार्टी को कैसे ख़त्म करना है। मैं आज इसलिए भी आपसे बात करना चाहता था कि मुझे अजीब सी खबरें आ रही हैं, जो लोग जिनको इस वक्त रखा हुआ है जेलों के अंदर, अब क्या कोशिश की जा रही है, अप्रूवर्स ढूंढे जा रहे हैं। हमारे लीडरशिप से या वो लोग जो पकड़े हुए हैं उनसे अप्रूवर्स क्या बन रहे हैं, अप्रूवर का वादा माफ क्या है कि जी ये कहें कि ये इमरान खान के कहने के ऊपर हमने ये
कोर कमांडर के घर में हमला किया, और वहां जाके ये भी सुनने हैं, जरा सुने बात, कि वहां जो कागजात जो सीक्रेट फाइल्स पड़ी थी उनको किसी तरह आग लगानी थी या क्या करना था। ये इमरान खान कह रहा है कि फौजी इंस्टॉलेशंस के ऊपर अटैक करो, और उधर फिर कोई सीक्रेट फाइल्स, ये भी कहीं 164 के बयान लिखवाने की कोशिश हो रही है उन लोगों से, मैजिस्ट्रेट के सामने जाके कहे कि जी इमरान खान ने मुझे भेजा था वहां, और आग भी लगाने को, और फिर वो कोई फाइलें भी जलाने को। अब मैं जो ये करने की कोशिश कर रहे हैं, मेरा आपसे सवाल है, पहली चीज कि क्या ये पब्लिक मान जाएगी इसको कि इमरान खान चाहेगा कि फौजी नहत्ते शहरियों से फौज के ऊपर अटैक करवाएगा इमरान खान? या तो चले ये कहना बगावत का मतलब होता है कि बंदूकों से अटैक होता है, सिविल वॉर में दोनों तरफ बंदूकें होती हैं। आप सिविल वॉर की बात कर रहे हैं ना, बगावत क्या? अपनी फौज के खिलाफ अगर इमरान खान करेगा तो वो कोई औरतें जिनको पकड़ा हुआ है, क्या वो औरतें जाएंगी वहां, और वहां नौजवान जाएंगे जिनके पास कोई हथियार नहीं होंगे, वो जाके अटैक करेंगे फौज को? कोई ये अकल है? ये क्या ये लोग मान लेंगे ये? और फिर बयान ये दे रहे हैं कि कोई कागजात वहां, कोई मैंने मुल्क की सीक्रेट्स के ऊपर कोई कुछ करना था, यानी मैंने कोई उनकी सीक्रेट फाइल्स कोई जलानी थी या क्या करनी थी। इमरान खान का जीना मरना पाकिस्तान में, उसकी कोई बाहर ना प्रॉपर्टीज है, ना पैसा है, ना बैंक अकाउंट्स है। क्या वो जिस मुल्क के अंदर जीना मरना चाहेगा, वो चाहेगा कि उस मुल्क की फौज तबाह हो जाए? और जबकि उसको पता है कि साथ वाला जो हमारा हमसाया है, उसके अंदर जो आरएसएस की आइडियोलॉजी है, जो उनका नजरिया है, वो पाकिस्तान को तस्लीम ही नहीं करते। वो जो मुसलमानों पे जुल्म कर रहे हैं वहां हिंदुस्तान में, तो उनकी तो पूरी आइडियोलॉजी है इस चीज पे। वो तो पीछे देखते हैं कि जब से मुसलमान आए हमारी हिंदुस्तान की तबाही हुई है, वो तो हमें सारा जिम्मेदार, हर बुरी चीज का जिम्मेदार वो मुसलमानों को और फिर पाकिस्तानी को ठहराते हैं। तो क्या इमरान खान जो एक आजाद इंसान है, वो चाहेगा कि अपनी फौज कमजोर हो जाए? और फौज कमजोर होने का मतलब कि मुल्क फिर टूट जाए, क्योंकि इतना बड़ा जो हमारा हमसाया जो मजबूत होता जा रहा है, तो उनके तो आप थिंक टैंक्स में देखें, उनके तो थिंक टैंक कहते हैं कि पाकिस्तान को 3 हिस्से में कर दो। सो पहले तो ये जो 164 का बयान है, ये अगर लिखवा भी लेंगे लोगों से, क्या ये कौम मान जाएगी? क्या 9 मई का कौम मान गई है कि ये इमरान खान ने सारी साजिश की थी, यानी अपने ऊपर ये हमला करवाया पहले कमांडो से, और अपने आप को फिर उसने जेल में डलवाया, और फिर वो सारा प्लान के तहत उसने फौज के ऊपर हमला करवा दिया? क्या ये कौम मान गई है? ये जो साजिश है, बगावत है, ये कौम मान गई है कि इमरान खान बहुत बड़ा गद्दार है? और अगर आपने चेक करना है तो ओपिनियन पोल्स देख लें, सर्वेज उठा के देख लें, कोई सर्वे उठा के देख लें, दुकानों में निकल जाएं, बाजारों में पूछें कि क्या ये वाकई इमरान खान ने बगावत की थी? और मैं आपको इसलिए ये कह रहा हूं कि देखें, जो पब्लिक ओपिनियन है वो इस तरह कंट्रोल नहीं हो सकता। आप प्रोपेगेंडा से पब्लिक ओपिनियन को नहीं कंट्रोल कर सकते कि ये अगर 164 का बयान आ भी जाएगा, इमरान खान को जेल में भी डाल देंगे, सजा भी दिलवा दें, उसको सालों में जेल में रख लें, क्या कौम मान जाएगी इसको? क्या दुनिया मान जाएगी? क्या जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हमारा सबसे बड़ा असासा बैठा हुआ है, 1 करोड़ पाकिस्तानी बाहर बैठा हुआ है, जिनकी दौलत सारे 25 करोड़ पाकिस्तानियों से ज्यादा है, और वही फिर से मैं कहता हूं, जब इंशाल्लाह इस मुल्क को हम उठाएंगे एक दिन, तो वो उनकी इन्वेस्टमेंट आएगी जो बचाएगी शुरू में पाकिस्तान को, और फिर दुनिया से इन्वेस्टमेंट आएगी। तो मैं एक तो ये कहना चाहता था कि ये और कई लोगों के ऊपर तशद्दुद किया गया, बुरी तरह तशद्दुद किया गया, और सिर्फ ये बयान दिलवाने के लिए। उसके अलावा जो हमारे सीनियर लोगों को रखा हुआ है जेलों के अंदर अभी तक, उनसे सिर्फ वो कि बस बैठ के कह दे कि मैं तहरीक इंसाफ छोड़ रहा हूँ। फिर एक और साजिश चल रही है, वो क्या है? साजिश ये है जी कि हमारे अंदर लोग छोड़े हुए हैं, हमारी अपनी पार्टी के, और वो जो जिनको इन्होंने तोड़ लिया, जिनको इन्होंने कहलवा दिया कि जी अब तो इमरान खान के ऊपर कांटा डाल गया, उसने तो आना नहीं है, तो वही लोग जाके हमारे लोगों को, जो हमारे टिकट होल्डर्स हैं पंजाब में, या जो हमारे एक्स एमपीज हैं, उनको जाके कह रहे हैं कि जी अब इमरान खान ने तो आना नहीं है,
اس کے اوپر تو فیصلہ ہو گیا کہ اس کے اوپر تو ہم نے کانٹا ڈال دیا، تو اس نے آنا نہیں ہے، پارٹی بھی ختم ہو جائے گی اب. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ ایک اور کسی، یا یہ جو پی ڈی ایم کی پارٹیز میں چلے جائیں، یا جو بھی ہم نے نئی کوئی پارٹی بنائی اس کے ساتھ چلے جائیں. یہ ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے ہمارے لوگوں کو. لیکن میں آج سوال پوچھتا ہوں کہ کیوں نہیں پارٹی ٹوٹ رہی؟ کیوں نہیں وہ لوگ جن کے گھروں پہ حملے ہو رہے ہیں، ان کے بیوی بچوں کے اوپر حملے، ان کو بھی نہیں بخش رہے، ان کے بہنیں، ان کے رشتہ دار، ان کے بزنسز، ان کو نہیں بخشا جا رہا؟ وہ ہو رہا ہے پاکستان میں جو میں کبھی بھی نہیں سوچتا تھا کہ ہماری ملک میں ہو سکتا ہے. نہ کوئی ہماری روایتوں کی کوئی فکر کرتا ہے، نہ جو ہمارا دین، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی، حکم دیتے تھے کہ جنگ پہ جاؤ تو عورتیں، بچے، بوڑھوں کو، آپ نے دشمنوں کے عورتیں، بچے، بوڑھوں کو ہاتھ نہیں لگانا. یہاں نہ بوڑھے دیکھے جاتے ہیں، ماں باپ نہ دیکھے جاتے ہیں، نہ بچے دیکھے جاتے ہیں، نہ عورتیں. میری بہن، میری 3 بہنیں، ان تینوں کے کچھ نہ کچھ ان کے اوپر، ایک بہن کے اوپر کرپشن کیسز ڈالے ہوئے ہیں، دوسرے کے بیٹے کے اوپر ایف آئی آر کاٹ دیے ہیں، ایک کے اوپر ایک کا بیٹا باہر چلا گیا، پاکستان سے باہر چلا گیا. تو ان سب کے اوپر کوئی نہ کوئی کیسز چل رہے ہیں، بیوی کے اوپر کیسز چل رہے ہیں. یہ کب تھا مجھے بتائیں کہ ہماری پولیٹکس میں یہ کب ہم اتنے نیچے گرے تھے؟ ہاں تھے، یہ نواز شریف کی خاص طور پہ، یہ شریف خاندان کا تھا کہ گھر کی عورتوں کے اوپر ہمیشہ اٹیک کرتے تھے. بے نظیر کی اور اس کی والدہ کی تصویریں انہوں نے لاہور کے اوپر نیچے پھینکی، گندی تصویریں. انہوں نے وہ جو ویڈیو ٹیپس، مریم ماہر ہے ٹیپس کے اوپر، وہ ٹیپس بنا لیتے ہیں، بلیک میل کرتے ہیں. یہ تو تھا ان کی روایت پرانی. لیکن یہ ہماری اس قوم کے اندر، ہمارے کبھی بھی ویلیو سسٹم میں اس طرح ہم کبھی بھی نہیں کرے تھے. اس کے علاوہ لوگوں کو اغوا کیا ہوا ہے. اور میں یہ ذرا بتا دوں کہ ہمارا اظہر ماشوانی، ہمارے سوشل میڈیا کا، اس کا بھائی کو 2 مہینے سے اٹھایا ہوا ہے. ہمارا جو علی اوان ہے، ہمارے اسلام آباد سے جو ایم این ہے، ان کے بھائی کو، وہ ایک پروفیشنل ہے، اس کا تعلق ہی کوئی پارٹی سے نہیں ہے، اس کو اغوا کر کے لے گئے. شہزاد اکبر جو انگلینڈ گیا ہوا ہے، اس کے بھائی جو کہ نارمل نہیں ہے، اب نارمل ہے اس کا بھائی، اس کو اٹھا کے لے گئے، وہ غائب کیا ہوا ہے. یہ سب غائب کیے ہوئے ہیں. جب عدالت میں جاتے کہ پیش کرو، پولیس کہتی جو ہمیں پتہ ہی نہیں کدھر گئے. اعظم خان جو میرے پرنسپل سیکرٹری تھے، ان کو اٹھا کے غائب کر دیا ہے. اور کوشش کیا ہو رہی ہے اس کو اپروور بنانے کے لیے عمران خان کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ دیں کہیں نہ. تو شہزاد اکبر جو انگلینڈ میں بیٹھا، اس کو میسیجز آ رہی ہیں، ہم سب کچھ چھوڑ دیں گے اگر تم عمران خان کے خلاف اپروور بن جاؤ کہ اس کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ دے دو. اور عمران ریاض، اب اس کا کیا تعلق تھا 9 مئی کے ساتھ؟ وہ غائب کیا ہوا ہے، اس کو بھی عدالت کہہ رہی ہے اس کو بلاؤ، وہ بھی نہیں آ رہا. یعنی کب پاکستان میں ایسے ہوا تھا؟ کون سے ایک ملک جو کہتا ہے، ابھی بھی ہم کہتے ہیں ہم جمہوریت ہیں، کس ملک کے اندر اس طرح کی نہ عدالتوں کی سنی جاتی ہے، نہ لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس کی کسی کو کوئی پرواہ ہے؟ جو مرضی طاقتور جو فیصلہ کرتا ہے، وہ جو وہ سمجھتا ہے وہ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ جو بھی طاقت میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو یہ سب کچھ کروا رہے ہیں، میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اتنا زیادہ کسی کے ایک پارٹی کے اوپر آپ زور لگائیں اور ظلم کریں اور وہ پھر پارٹی نہ ٹوٹے؟ پنجاب کے اندر کتنے ٹکٹ ہولڈرز توڑ لیے ابھی تک؟ 297 ہیں ٹکٹ ہولڈرز، ان میں سے 40-50 توڑے ہیں. باقی کیوں نہیں ٹوٹ رہا ہے؟ سب گھروں میں سے نکلے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی فیملیز کو گھروں سے نکال دیا ہے، سب چھپے ہوئے ہیں، بزنسز ان کی بند ہے، وہ ٹوٹ کیوں نہیں رہے؟ سوال پوچھا اپنے آپ سے کہ اتنا ہی زور لگایا، ابھی پختونخوا کے اندر پوری کوشش ہو رہی ہے، کیوں نہیں ٹوٹ رہے؟ وہ اس لیے نہیں ٹوٹ رہے. اور میں بڑے ادب سے اپنے پاور بروکرز کو کہنا چاہتا ہوں کہ بڑا غور سے میری بات سنیں. میں 27 سال سے پولیٹکس میں ہوں، 0 سے پارٹی شروع کی، کوئی میری پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں تھی، میری کوئی والد یا میرے نانا دادا کوئی پولیٹکس میں نہیں تھا. میں نے 0 سے شروع کیا
اور آہستہ آہستہ پبلک کو اپنے ساتھ جوڑا, جو بڑی دیر لگی, اور آہستہ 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 پارٹی بنائی. کسی نے اس طرح کی پارٹی نہیں بنائی. ذوالفقار علی بھٹو پہلے 8 سال ایک ملٹری ڈکٹیٹر کے منسٹر رہے تھے, اور پھر رائٹ لیفٹ کی سیاست کی ساری پولیٹکس ختم کر دی تھی. ایوب خان نے ایبڈو لگا دیا تھا, سارے پولیٹیکل پارٹیز بین کر دیا تھا. اس کے اندر ذوالفقار علی بھٹو نے پھر پیپلز پارٹی بنائی, اور ان کو بھی 4 سال لگے اور وہ پھر پاور میں آ گئے. اور اس کے علاوہ باقی کسی کا باپ پارٹی تھا, کسی کا دادا تھا, کسی کا نانا تھا. ایک نواز شریف نے وہ کس طرح پارٹی بنائی. جنرل ضیاء نے فیصلہ کیا, جنرل جیلانی نے ریکویسٹ کی کہ جی یہ بڑا اچھا بچہ ہے, اس کو لے آئیں. والد صاحب نے کہا کہ جی اور کسی کام کا نہیں تو چلو اس کو پالیٹکس میں ڈال دو. وہ پالیٹکس میں آ گیا. اس کو مینوفیکچر کیا گیا. جی ایچ کیو کے اندر نواز شریف مینوفیکچر ہوا. ایک ٹیسٹ ٹیوب بیبی پیدا کی گئی پالیٹکس میں. وہ اس طرح پالیٹکس میں آیا تھا. تو تجربہ, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جس آدمی نے زیرو سے پارٹی شروع کر کے 2 پارٹی سسٹم بریک کر کے آج اللہ کا کرم ہے سب سے بڑی پارٹی ہے پاکستان میں, تو کم از کم میرے ویوز ہی سن لیں. کیونکہ یہ جو بھی آپ حربے استعمال کر رہے ہیں یہ آپ کامیاب نہیں ہونے لگے. یہ آپ ملک کی تباہی کریں گے لیکن آپ کامیاب نہیں ہوں گے. کیونکہ دیکھیں, جب ایک آئیڈیا, اور یہ پالیٹکس یہ 90 کی دہائی کی پالیٹکس نہیں ہے. 90 کی دہائی میں پالیٹکس کیا تھا؟ الیکٹیبلز تھے. اسٹیبلشمنٹ انہوں ایک طرف ایک پارٹی کا ساتھ دیتی تھی, الیکٹیبلز تھوڑے ادھر چلے جاتے تو وہ پارٹی جیت جاتی تھی. یہ تھی 90 کی دہائی کی پالیٹکس. اور پھر یہی آگے جب جنرل مشرف نے کیا کیا, پہلے 2/3 اکثریت والی نون لیگ, ان کو کوئی تشدد نہیں کیا گیا. ان کو کسی صوبے دار کا بھی ٹیلی فون آتا تھا نا تو وہ سیدھا کاف لیگ پہ چلے جاتے تھے. کوئی مشکل نہیں تھی, کوئی بزنسز نہیں بند ہوئی, کوئی جیلوں میں نہیں ڈالا. ساری کی ساری نون لیگ کاف لیگ پہ چلی گئی. اور اگر وہ جو باقی, میں پھر سے کہتا ہوں, جو بچے ہوئے تھے نون لیگ والے, اگر ان کے اوپر 5% بھی وہ تشدد کرتے جو ہمارے پہ ہو رہا ہے, انہوں نے بھی کاف لیگ پہ چلے جانا تھا. تو وہ پالیٹکس, وہ زمانہ چلا گیا ہے. یہ اب پالیٹکس ہے 1970 کی پالیٹکس. یہ آ گئی ہے نظریے کی پالیٹکس. 1970 کے بعد پاکستان میں نظریہ ختم کیا گیا تھا. جنرل ضیاء الحق نے نان پارٹی بیس الیکشن کروا کے نظریہ ختم کر دیا تھا. وہ جو 1970 کے اندر جو نظریاتی پالیٹکس تھی, اس نے سارے پرانے پولیٹیکل ہاؤسز کو اڑا دیا. ویسٹ پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو نے, اور ایسٹ پاکستان میں مجیب الرحمان نے. صرف نظریہ جیتا تھا. یہ آ گئی نظریاتی پالیٹکس. یہ جو لوگ, یہ جو ہمارے لوگ ہیں, وہ اتنی مشکلات کے بغیر کیوں نہیں چھوڑ رہے ہیں؟ کہ ان کو پتہ ہے کہ جب وہ چھوڑیں گے ان کی پالیٹکس ختم ہو جائے گی. ان کو پتہ ہے کہ ووٹر جو نیچے بیٹھا ہوا ہے, وہ ووٹر کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر نہ لڑے, ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں جن کے اپنے ووٹ بینکس ہیں, ان کا اپنا ووٹ بینک کہہ رہا ہے کہ آپ کو صرف ہم تب جتائیں گے جب آپ تحریک انصاف پہ کھڑے ہوں گے. تو قوم کے دل تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ جب لوگوں کے دل بدل دیتا ہے تو انگریزی میں پھر فریز آ جاتا ہے کہ an idea whose time has come. No number of armies can destroy an idea whose time has come. جتنی مرضی فوجیں ہوں, وہ جب ایک نظریے کا وقت جو اللہ ڈالتا ہے دلوں میں, جب وہ آ جاتا ہے, آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ جو بھی کریں گے وہ بیک فائر کرے گا. 14 مہینے سے کوشش کیا جا رہا ہے کہ نظریہ کو ختم کرنے کا, اور 14 مہینے سے کوئی سروے کروا لیں, آپ کو بار بار ایک ہی رزلٹ آئے گا کہ لوگ اور زیادہ تحریک انصاف کے ساتھ آ گئے. اس لیے میری ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئر سے ملک کو تباہ کر رہے ہیں. اس وقت ضرورت ملک کو پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ہے. پولیٹیکل انجینئرنگ کے جی سارے بندر بانٹ کر دو, یہ چھوٹے چھوٹوں کو کسی کو یہ دے دو, اور سیٹیں بانٹ دو پارٹیز کے بیچ میں تھوڑی تھوڑی, اور اپنے بھی لوگوں کو, اور پھر الیکشن کمیشن کے ساتھ دھاندلی کر کے جتا دو. یہ ملک کو ڈی سٹیبلائز کرے گا, یہ سٹیبلٹی نہیں لے کے آئے گا. اس میں بجائے
सियासी इस्तेकाम आने पे, जिसकी वजह से माशी तौर पे इस्तेकाम आएगा, ये उल्टा हो जाएगा। इससे मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। और मैं वो पाकिस्तानी हूँ, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, मैंने ये मुल्क के छोड़ के नहीं जाना, मैंने इस मुल्क के साथ या ऊपर जाऊंगा या नीचे जाऊंगा। मैं वो पाकिस्तानी आपको एक मुल्क की खातिर कह रहा हूँ कि ये रास्ता ना पकड़े जिस तरफ हम जा रहे हैं, ये जुल्म ना करें, इसका कोई फायदा नहीं होने लगा, सिवाय मुल्क को नुकसान होने लगा। और ये अगर ख्याल है अब तक आपका कि मैं इस प्रेशर में आ जाऊंगा, ये जो 180 केसेस हैं, 200 कर दें केसेस, जेल में डाल दें, डिस्क्वालीफाई कर दें, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने तो जो भी होगा मैं तो अपने नजरिए के साथ खड़ा हूं। लेकिन ये इंजीनियरिंग से मुल्क को वो नुकसान होगा जो हमारी माशत कोई भी नहीं संभाल सकेगा और वो सबके हाथ से निकल जाएगी। तो अभी भी मैं आखिर में ये कहना चाहता हूं कि अगर ये कहा जा रहा है जी कि लेवल प्लेइंग फील्ड तब होगी जब नवाज शरीफ आ जाएगा, तो सारों की तो करप्शन केसेस खत्म कर दिए, तो रह क्या गया? तो उसको बुला लें वापस। वो क्यों नहीं आ रहा पाकिस्तान? चोरी करके जेल की सजा, जेल की 10-10 साल की सजा मिली हुई है, वो अपनी कहता है जी मेरी तबीयत नहीं ठीक, मैंने मर जाना है अगर मुझे बरतानिया ना भेजा, उसको बाहर भेज दिया। ये प्राइम मिनिस्टर ने अदालत में एफिडेविट दिया और अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया, और वो वहां बैठा हुआ और वहां जाके पॉलिटिक्स कर रहा है और आराम से जिंदगी एंजॉय कर रहा है, इंतजार कर रहा है कि जब तक इमरान खान जेल में नहीं जाता, पीटाई खत्म नहीं होती, वो आता नहीं। मैं कहता हूं उसको वापस बुला ले, क्योंकि माफ तो सारों को कर ही दिया है, अब तो कोई करप्शन इशू ही नहीं गया। और मैं सिर्फ ये कहता हूं कि सिर्फ ये मेरा एक चैलेंज है कि जिस हल्के से भी वो खड़ा होगा मैं उस हल्के से खड़ा होता हूं, और मैं कोई कैंपेन भी नहीं करूंगा। ये डर है ना कि इमरान को जेल में डाल दो, मैं कैंपेन भी नहीं करता। लेकिन मैं आज आपको पाकिस्तान की अवाम की फीलिंग बता रहा हूं कि ये मुल्क बदल चुका है। ये मुल्क कभी भी इस तरह के लोगों को अब वोट नहीं देगा। कौम को सोशल मीडिया ने बदल दिया है, बच्चे के अंदर शऊर आ गया है। वो चले गए दिन जब जिसके ऊपर शफकत का हाथ एस्टेब्लिशमेंट आता था वो जीत जाता था। ये आपको पिछली जुलाई के अंदर जब पंजाब के इलेक्शंस हुए पता चल जाना चाहिए था कि लोगों की मूड किधर जा रही है। वो अगर जुलाई में पूरे जो एस्टेब्लिशमेंट की पूरी मदद किए बगैर के साथ, उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन की पूरी मदद, अगर उसके बावजूद हार गए तो अब क्या होगा उनके साथ? तो इसलिए इन लोगों को जो अपनी अब सियासी मौत देख रहे हैं और जो एस्टेब्लिशमेंट के पीछे छुप रहे हैं, जिनको कोई फिक्र नहीं है कि मुल्क को क्या होता है, क्योंकि उनके पैसे बाहर पड़े हैं, इनके तो डॉलर्स में पैसे पड़े हुए हैं, इनको तो फर्क नहीं पड़ना। तो ये आड़ लेके बैठे हुए हैं कि हमें एस्टेब्लिशमेंट किसी तरह पीटीआई को खत्म करे, ताकि जनाब ये इनके फिर जो 30 साल से पैसा खा रहे हैं मुल्क का और बाहर भेज रहे हैं, ये वो अपने वो धंधे पे लग जाए। ये इनकी है। लेकिन जिन लोगों का जीना मरना पाकिस्तान में है, उनको तो सोचना चाहिए कि ये तबाही की तरफ मुल्क को ना लेके जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।